بسم الله الرحمن الرحيم قد نرى تقلب وجهك في السماء زمین سونی ہے زمن سونا ہے سب تو مدینے دا چن سونا ہے پھر کہہ دیو زمین سونی ہے زمن سونا ہے سب تو مدینے دا چن سونا ہے او واللیل زلفاں تے مکھڑا زہائے اے سارا زمانہ سونے تو فدا اے اے سارا زمانہ سونے تو فدا اے او دندان ویکھو ہے یاسین مبارک او دندان ویکھو ہے یاسین مبارک آقا دا سارا بدن سونا ہر قسم دی حمد و ثنا کبریائی وحدائی یکجائی اللہ رب رحمان دی ذات واسطے خاص انگنت لا تعداد درود و سلام آمینہ دے لال شیما دے ویر بدرے منیر تو ہاڈے اور میرے پیر امام اعظم قائد اعظم رہبر اعظم مرشد اعظم ساری کائنات دے رہبر و رہنما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات مبارکہ مقدسہ منزہ مطہرہ ہستی تے ہون حضرات میرے تو قبل حضرت مولانا حنیف ربانی صاحب حافظہ اللہ تعالی خطاب بیان کر رہے سن اور میرے تو بعد تو ہاڈے دلان دی بہار حضرت مولانا علامہ ناصر مدنی صاحب حافظہ اللہ تعالی جو کہ الحمدللہ تشریف لے آ چکے نے حضرات میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا چہرہ بلکہ میں کہنا چاہنا کہ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام خود بھی بڑے سونے توجہ میری طرف رکھنی ہے حضرات آؤ ذرا اللہ دے قرآن تے غور کرنا
इलाहु लालमीन फरमांदे ने फरमाया वादा इन इलाही भी इज़नी वासिराजम मुनीरा। माशाल्लाह हजरत मौलाना कारी साहेब मीर मुहम्मदी साहब तशरीफ ले आए ने। दुआ करो अल्लाह पाक इन्हां दी उम्र अंदर अमल अंदर बरकत अता फरमाए। हुण तवज्जो मेरी तरफ करो। इलाहु लालमीन दा कुरान आवाज़ आउंदी फरमाया वदाइन इलाही बि इज़नी वसिराजम मुनीरा। ओए मेरे नबी आले सलात व सलाम ने अपना चेहरा आसमाना दी तरफ उठाया। अल्लाह नू चेहरा एडा चंगा लगा, अल्लाह ने कुरान बना छड़िया है। आ दूसरा सपारा अल्लाह फरमांदे ने फरमाया कद नारा तकल्लुबा वजह का फिस्समा। ओए मेरे नबी आले सलातो असलाम कायनात दे अंदर आन आले सारे लोगों तो सुने तुहाडी ते मेरी माँ अम्मी जी आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ना बयान कर दिया ने। ओए मिस्र दिया औरतां ने नबी यूसुफ दा हुसन तकिया ते अपनियां उंगलां कटवा लईयां। अगर मेरे मुहम्मद नू तक लैंदियां ते कलेजे चीर लैंदियां। ओए किते हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला नू बयान करदे ने आंदे ने के मैं एक रात आप अलैहि सलातु वसलाम दे चेहरे दाते चौदवी रात दे चन दा मुवाजना कीता, लेकिन मैनू आप अलैहि सलातु वसलाम दा चेहरा सोना नजर आया। हजरात तवज्जो फरमा नजर आ किते हजरत हसान बिन साबत रजी अल्लाह तआला नो मिंबर दे उत्ते चढ़ के ते आप अलैहि सलातु वसलाम दी नात बयान करदे ने। आंदे ने वा हसानु मिन कलम तारकत तो आई नी वह अज मालो मिन कलम ताली दिन वो लिखता मुबर्रा अमिन कुल्ली आई बिन का अन्ना का कदो खो लिखता कमा तशा। ते शायर ने बड़ा प्यारा नक्शा खिंचा। शायर की अंदर है और अल्लाह दे के जमाल मुहम्मद नू परवानो कुरान दो फिर कह दो सुबहान अल्लाह। उच्ची कहो सुबहान अल्लाह। ओए अल्लाह दे के जमाल मुहम्मद नो सारे जग तू हुसैन बना छड़िया जावा सद के मैं हुसन मुहम्मद ते जिन्हें शमसो कमर शर्मा छड़िया ओ रब बदर मुनीर बनाया है नाले लकब सराज अताया है। ओ जिन्ना तकिया हुसन मुहम्मद दा ओना अपना आप लुटा छड़िया। अल्लाह दे के जमाल मुहम्मद नो सारे जग तू हुसैन बना छड़िया। वाह।